साइड जो होता है वो भी वैसे ही रहने बिल्कुल सही. बहुत जबरदस्त बात किया देवी का. मारिय जी को देखिए, मारिय जी मैं कब से देख रहा हूँ एंड शी इज गेटिंग यंगर एंड यंगर. आप भी यही कहेंगे कि मैं कब से देख रहा हूँ. मैं तो मैं बचपन से पचपन तक यही हाल है. अरे मारिय, ये मतलब खवातीन को मूवमेंट कमेंट मिलता है, हम आपको बहुत अरसे से देख रहे हैं और आप माशाल्लाह वाकई वैसी की वैसी है. कोई एक जैसे कहते हैं ना बाल बराबर भी कोई फर्क नहीं पड़ा है. तो ये क्या सीक्रेट? पता नहीं, बस वही है ना कि अंदर से जो बंदा खुश होता है और टेंशन नहीं लेता या आपके अंदर बुग्ज नहीं होता या आपको मिनिमम मैं तो आई मीन कोशिश करती हूँ कि सच ही बोलूं, झूठ नहीं बोलती. लेकिन इसका ये भी मतलब नहीं है कि मैं सच बोल रही होती हूँ हर वक्त. बट द थिंग इज कि जितना आप अपने आप को इन चीजों से जो जिनकी आप बातें कर रही थी, चाहे वो बहाने हो चाहे वो जेलसी हो, होती है ये मानना पड़ेगा. ये अगर कोई कहेगा कि नहीं होती वो गलत झूठ बोल रहा है, तो उसका आप बस उसको मिनिमम रखें और जस्ट ट्राई टू, अगर आप ऐसे पाथ पे चल पड़े हैं या ऐसी सिचुएशन में है तो जस्ट स्टीयर अवे फ्रॉम इट, कोशिश कर लें. लेकिन इसके अलावा कोई और टोटके, कोई टिप्स, कोई इस तरह की चीजें भी होती हैं जो अपनी सेहत का, अपनी हेल्थ का ख्याल, अपनी हेल्थ का ख्याल रखने के लिए होती हैं? जबकि मैं इतना ज्यादा फॉलो नहीं करती हूँ और करना चाहिए, बट सब सुबह उठते ही पानी कम, 4 ग्लास पीना चाहिए, एक या दो पीती हूँ. देन वार्म वाटर विद लेमन, फिर थोड़ा फ्रूट को ज्यादा कर लिया है, थोड़ा सेहत का इन द सेंस की जरा. हाँ, चीट डेज होते हैं क्योंकि आई एम ए लाहौरी और लाहौरी तो खाए बगैर नहीं रह सकता. तो वो चीट डेज होते हैं, वो आपने कर लिए. इसके अलावा हमारी घर में कुकिंग कोकोनट ऑयल में होती है. सो वी अभी थोड़ा सा जरा हम कोकोनट ऑयल का टेस्ट डेवलप हो गया हुआ है, उसकी तो बहुत एक मार्क्ड स्मेल होती है. लेकिन इन जो रूटीन के खाने उनमें तो वो बहुत अच्छा लगता है. बट इफ यू वॉन्ट टू फ्राई एन एग तो आप दूसरा ऑयल इस्तेमाल कर लें. बट इनकॉर्पोरेट आप कर सकते हैं इजीली. बिल्कुल सही चीज़ों. आपकी भी कोई है इस तरह की टिप्स, पर्सनल टिप्स जो कि आप, बिकॉज़ हम देखते हैं कि आपने अपने आप को बड़ा अच्छा मेंटेन किया हुआ है. देखिए जी, कुछ बातें तो जो मारिया ने की, कि आपको जो इनर पीस है ना, आपकी जिंदगी में बहुत सारे अप एंड डाउन आते हैं, मेरी जिंदगी में बहुत सारे आए. अगर मैं उनके फ्लो में चला जाता और उन डिप्रेशन में रहना शुरू कर देता या उन चीजों को मैं लेना शुरू कर दूं, तो मुझे लगता है वो बहुत आपके पर्सनैलिटी पर बहुत ज्यादा फर्क आता है. दूसरी बात ये कि ये जो स्ट्रेटजी ऑफ एक्चुअली अपने आप को किसी एक सिचुएशन में फंसा के मत रखें. वो आपके चेहरे पे, आपकी पर्सनालिटी पे, आपकी पूरी कंप्लीट जिंदगी पे इतना फर्क पड़ने लगता है उन चीजों का. इसका मकसद ये नहीं है कि आप हर चीज को जो है वो इग्नोर करना शुरू कर दें. लाइफ में बहुत सारी चीजें सीरियस होती हैं, उनको सीरियसली लेना चाहिए. बट कुछ लोग मैंने देखा कि एक जिंदगियों के या फैमिली मैटर्स के कुछ ऐसे डीप डेप्थ में चले जाते हैं कि दे डोंट वांट टू कम बैक. डेथ ही हो जाती है ना, उनको लाना पड़ता है कि भाई आम लाइफ भी एक चीज है, दूसरे लोग भी एक चीज है. आप एक खानदानी मसले में फंस गए तो सालों गुजर गए. आप अपनी बहन से या भाई से लड़ पड़े हैं तो सालों गुजर गए. आपने पूरी जनरेशन तबाह कर दी, तुम नहीं मिलोगे फलाने चाचे के बेटे से. अब वो पूरी टेंशन जो है वो पूरे खानदान में चल रही है और वो एक डिप्रेशन की शक्ल आती है. मैंने ये कोशिश की है कि मैं अपने इर्द गिर्द, अपने पेरेंट्स हों, मेरे भाई बहनों, मेरे दोस्त हों, उनमें आपस में मेरी कोशिश होती है कि मैं मीडिएटर बनता हूँ. मैं कभी लड़ाइयां रहने नहीं देता. मेरी कोशिश होती है मुझसे लड़ पड़ो लेकिन आपस में जो भंडे हैं वो खत्म करो. इट कीप्स मी हैप्पी, इट कीप्स मी यंग, इट कीप्स मी मोटिवेटेड. और बाकी जो सेहत की बात है, मैं बिल्कुल कुछ नहीं फॉलो करता. कोई सिक्स एप्स का आपको शौक नहीं है? सिक्स पैक मुझे लगता है कि जब आपकी रिक्वायरमेंट, मेरी बॉडी वैसी है कि जब मुझे रिक्वायर्ड होता है कि आई वांट अ मस्कुलर बॉडी, मैं 2 महीने काम करता हूँ मैं मस्कुलर हो जाता हूँ. मुझे मोटा होना आता है किसी रोल के लिए, मैं मोटा हो जाता हूँ. मुझे गंजा होना होता है, मैं गंजा हो जाता हूँ. ये आपकी बॉडी में कोई बटन लगे हुए हैं कि जो सारा कुछ हो जाता है ऑटोमेटिकली? बटन है कोई जो दबाते हैं आप? हाँ जी, एक बटन होता है आपके अंदर जो जो इधर होता है, जो यहाँ होता है ना. अच्छा, मैं एक जैसा रहना भी नहीं चाहता स्क्रीन पे, तो मेरी कोशिश होती है कि मैं गेटअप्स को और इन चीजों को अवेल करूँ और लोगों को दिखाऊँ. क्योंकि बहुत सारे माशाल्लाह ऐसे एक्टर्स हैं जिनको 25 साल हो गए, उनका वो बाल भी सीमेंटेड वहीं के वहीं है, उन्होंने शेव भी कभी चेंज नहीं की, कभी मूंछें ना लगाई ना उगाई ना कुछ किया. तो मैं बड़ा चिढ़ता था इस बात से कि एक्टर तो बड़ा वर्सटाइल होना चाहिए, रिक्वायरमेंट के हिसाब से चलना चाहिए. विलन की जिंदगी में कोई विलन है? वैम्प हो सकती है, वैम्प भी तो हो सकती है, विलन भी हो सकते हैं, विलन भी हो सकता है, वैम्प भी हो सकती है. सो वी विल टॉक अबाउट इट लेकिन ब्रेक के बाद. बिल्कुल. बात बातों
समझ आए किरणों किरणों पाओ धरती आसमां से नीचे خوش آمدید اور سب بخیر. آج ہم مل رہے ہیں ماریا واسطی سے اور شمون عباسی سے, اور میں نے جاتے جاتے سوال کیا تھا, بڑا ٹائم مل گیا ویسے آپ کو سوچنے کے لیے. جیسے میں نے سوچا ہی نہیں, نہیں سوچا. گڈ. ویلن کی زندگی میں کوئی ویلن ہے؟ ویلن کی زندگی میں ویلن ہو ہی نہیں سکتا. آپ خود وہی بن جاتے ہیں نا جو بیسکلی آپ کو جس سے ڈر ہوتا ہے. نہیں ویلن کوئی نہیں, الحمدللہ سارے دوست ہیں سب اور سب اچھے ہیں. کمپٹیشن ہے, کمپٹیشن ہوتا ہے اور ایک سینس آف کمپٹیشن اچھا رہتا ہے, مجھے اچھا لگتا ہے. میں کبھی مقابلہ نہیں کرتا کسی سے, اچھا برا میں کبھی نہیں فیصلہ کرتا کہ میں اچھا وہ برا وہ اچھا میں برا. لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ کو یہ فیل ضرور ہونی چاہیے کہ یو آر ان اے ریس, آپ ایک ریس میں ہوتے ہیں تو کسی نہ کسی پوزیشن پہ آپ کی ایک وہ ہونی چاہیے, کیونکہ اسی انڈسٹری میں بہت سارے لوگ آئے اور رک گئے, چلے گئے, غائب ہو گئے, ان کی ہمت ختم ہو گئی, شاید فائنینشلی, شاید ٹیلنٹ وائز. لیکن جو لوگ ابھی تک چل رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ابھی تک اس ریس میں شامل ہیں. ٹھیک ہے, تو مجھے نہیں لگتا کہ دیر از حوصلہ آنے والوں میں سے نہیں ہے یہ. نہیں جی, مجھے اور یہ بھی فکر نہیں ہے کہ کس پوزیشن پہ, پہلی دوسری تیسری, میں نے کبھی نہیں سوچا کہ آئی وانٹ ٹو بی نمبر ون, آئی وانٹ ٹو بی نمبر ٹو. اور اس لڑائی سے مجھے ویسی بڑی کوفت ہوتی ہے جب لوگ کہتے ہیں جی آئی ایم نمبر ون, اینڈ دیئر از نو نمبر ون, نمبر ون صرف اللہ ہے, اینڈ دیٹ از آل, اینڈ ہی از ٹیکنگ کیئر آف اس, بس دیٹس اٹ. بالکل صحیح. اینڈ ٹاپ آرڈر از آلویز ایمٹی, کوئی بھی نمبر ون ہو سکتا ہے, جو بھی اوپر آئے گا وہ آئے گا. ارے ماریا جی, کیسے یہ سارا کچھ ہوا تھا اور آپ ڈرامہ انڈسٹری میں آ گئی تھیں, اور پھر آتے ہی آپ نے اتنے خوفناک قسم کے کردار ادا کرنے شروع کر دیا؟ آپ کا نہیں دل چاہا کہ میں بھی ذرا نزاکت کے, ذرا نفاست کے, ذرا خوبصورتی سے لوگوں کو لبھاؤں, رجھاؤں؟ مجھے موقع ہی نہیں ملا, مجھے شروع میں ہی یہ, آئی مین اٹ واز جسٹ اے چانس دیٹ آئی گاٹ اٹ. مائی فیملی آلریڈی, میرے خالہ خالو انڈسٹری سے تھے, سو ایک چانس تھا. بختیار احمد صاحب واز ڈوئنگ دس پلے, تو جسٹ بیکاز یو نو آپ جانتے ہو, بھائی میں تمہیں جانتی ہوں, تم کسی کو جانتی ہو کہ تم ریکمینڈ کر دیا, تو دیٹ واز مائی فرسٹ پلے. اور اس کے اندر مجھے تو ایسے ہی لگ رہا تھا جیسے آپ اسکول میں کچھ اسٹیج پلے وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں, آپ کو اس طرح ڈائریکشن مل رہی ہوتی ہے. پی ٹی وی یوز ٹو بی لائک دیٹ, اور ایوب خاور صاحب کے ساتھ بڑی ڈانٹیں کھائی ہیں. تو اب تو وہ خیر وہ سلسلہ ہی نہیں ہے, نہ ڈانٹ کے کچھ بتایا جاتا ہے, نہ چیزیں صحیح کی جاتی ہیں. بڑا یو مسٹ ہیو ورکڈ دیٹ ٹائم, کام کرنے کا طریقہ مختلف تھا. تین دن ریہرسل ہوتی تھی, باقاعدہ آپ کا تلفظ صحیح کیا جاتا تھا. ڈانٹ کھانے والی لگتی نہیں ہے؟ نہیں, صحیح بات ہو تو بالکل کھا لیتی ہوں. اچھا, غلط بات پہ نہیں, وہ نہیں برداشت کروں گی, لیکن صحیح بات میک سینس, جب جو کوئی بندہ صحیح بات کہہ رہا ہے تو وہ دیٹ از میکنگ سینس ٹو یو, تو آپ جسٹ فار دا سیک آف ریٹیلیٹنگ تو نہیں کریں گے. تو اور پھر وہ اتنے بڑے بڑے لوگ, ایسے ایسے بڑے بڑے نام جن کے ساتھ مجھے کام کرنے کا موقع ملا, تو شروع سے ہی, کیونکہ اس وقت وہ ٹرینڈ بھی نہیں تھا, اس وقت کیریکٹرز کو کرنے کا رجحان ہوتا تھا, یہ نہیں ہوتا تھا کہ آپ کیسے لگ رہے ہیں. بیکاز کیریکٹر, ہر کیریکٹر اگر وہ پراپرلی اچھے طریقے سے خوبصورتی سے نبھایا جائے تو اس کا اپنا ایک گلیمر ہوتا ہے. صحیح. آج کیسے پھر فیل کرتی ہیں اب جو آپ دیکھتی ہیں حالات اس میں کہ کیریکٹر سارے بہت اچھے کر رہے ہوتے ہیں, پرفارم بھی بہت اچھا کر رہے ہوتے ہیں, مگر اس طرح کے کیریکٹر جو ہیں وہ کم ہمیں نظر آتے ہیں اسکرین پہ, جو ہمارے سوشل ایشوز, ہماری ان چیزوں کے ساتھ لنکڈ ہو, زندگیوں کے ساتھ. آئی تھنک اسکرپٹس کی کمی ہے, ہم ان چیزوں کو نہیں دیکھ رہے, ہم شاید یہ بات ریئلائز نہیں کر رہے ہیں کہ ٹیلی ویژن کے جب ہم جو بھی کیریکٹرز کرتے تھے تو ہماری آڈینس ہم سے ریلیٹ کرتی ہے, بیکاز ان کو اب نظر آتا ہے, اس لیے پاپولر بھی ہوتی ہیں, اس لیے وہ آپ کے دل میں گھر بھی کر جاتی ہیں, اس لیے وہ آپ کو دیر تک یاد بھی رہتی ہیں, بیکاز دیر از اے کنیکشن. سو اس کنیکشن کو جو ہمارے رائٹر اور ڈائریکٹر پروڈیوسر نے رکھنا تھا نا, وہ کہیں تعلق ٹوٹا ہے, تو اس کو ہمیں اب اگر کرنا چاہیں گے تو ہوگا, ادروائز نہیں ہوگا. اچھا شمون, آپ مطلب زندگی میں آپ نے سوچا تھا کہ میں ویلن بن جاؤں گا اور ایک دن ویلن کے طور پہ اتنا کامیاب ہوں گا کہ لوگ مجھے اس میں دیکھ کر اتنا خوش ہوا کریں گے؟ مجھے لگتا ہے ہیرو سے زیادہ ہم ویلن کو دیکھ کے خوش ہو رہے ہیں, ایسا ہے نا؟ نہیں ایسا ہے کہ نہیں, ویلن ہوتا ہے تو ہیرو بنتا ہے نا, اینٹائی ہیرو ہوتا ہے تو ہیرو اسٹرانگ ہوتا ہے. جی پر مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ہیرو والی دوڑ ہے نا, یہ تو پوری دنیا میں ہر جگہ لگی ہوئی ہے, پاکستان میں خاص طور پہ. اس کے کچھ چند وجوہات ہیں, ایک تو جب آپ ویلن بن جاتے ہیں تو اس کے کچھ نقصانات ہیں, یو ڈو ناٹ گیٹ ایسوسیٹیڈ ود برانڈز, آپ کو ایڈز نہیں ملتے,
आपको आपको किसी डोमेस्टिकेटेड प्रोडक्ट के साथ जोड़ा नहीं जाता. सही. तो आई फेस दैट. आप तो बुरा आदमी बन जाते. रिजेक्टेड दैट पार्ट. मैंने कहा कोई बात नहीं, मुझे एड्स नहीं करने. आप अगर अपना साबुन मेरे हाथ से नहीं बेचना चाहते तो कोई मसला नहीं है.